लोग सोए हुए होते हैं, जब मरते हैं तो जागते हैं। इल्म हाकिम है और माल महकूम। अगर पर्दा हटा दिया जाए तो मेरे यकीन में कोई इजाफा ना होगा। जिसने अपना मर्तबा पहचान लिया वो शख्स हलाक नहीं होगा। आदमी अपनी अच्छी कीमत खुद बनाता है। जिसने खुद को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। आदमी अपनी ज़बान के नीचे छुपा हुआ होता है। जिसकी ज़बान शीरीं होगी उसके दोस्त बहुत होंगे। नेकी से आग को भी गुलाम बनाया जा सकता है। बखील के माल को किसी हादसा की या किसी वारिस की बशारत दे दो। ये न देखो कि किसने कहा, ये देखो कि क्या कहा है। मुसीबत के वक्त घबरा जाना मुसीबत को बढ़ाकर मुकम्मल कर देता है। बगावत के साथ फतहमंदी नहीं है। नंबर 14, तकब्बुर के होते हुए सना की कोई चीज़ नहीं। खाने की बढ़ी हुई हिर्स और बदहज़मियों के होते हुए सेहत की कोई हैसियत नहीं। शराफत बदतमीज़ी के साथ जमा नहीं होती। हसद के होते हुए राहत नहीं मिलती। इंतकाम के जज्बे के साथ सरदारी जमा नहीं हो सकती। मशवरा छोड़कर दुरुस्तगी नहीं हो सकती। बहुत झूठ बोलने वाले की मरवत नहीं की जानी चाहिए। कोई बुजुर्गी तकवा से ऊंचा मर्तबा नहीं रखती। तौबा से ज़्यादा निजात देने वाला कोई सिफारिशी नहीं। आफियत से ज़्यादा खूबसूरत कोई लिबास नहीं। बेकार कर देने वाले जहल से बड़ा कोई मर्ज़ नहीं। अल्लाह ताला ऐसे शख्स पर रहमत नहीं करता जो अपने मर्तबा को पहचानने और अपनी वजह से आगे ना बढ़े। मुआज़रत को बार बार लौटाना गुनाह कसूर को याद दिलाता है। बड़े मजमा में नसीहत करना दूसरों को रुसवा करना है। जाहिल की नेमत कोड़े पर फलवारी जैसी है। घबराहट सब्र से ज़्यादा तकलीफ दह होती है। सबसे बड़ा दुश्मन वो है जिसका मक्कर सबसे ज़्यादा छुपा हुआ हो। हिकमत मोमिन की गुमशुदा चीज़ है। बुखल तमाम ऐबों वाली बुराइयों का जामे है।
جب قدرت کے فیصلے واقع ہوتے ہیں تو تدابیر بیکار ہو جاتی ہے۔ شہوات کا غلام لوگوں کے غلام سے زیادہ ذلیل ہوتا ہے۔ حاسد اس شخص سے غصے اور جلن میں مبتلا رہتا ہے جس کا کوئی قصور نہیں ہوتا۔ علم تیری پہداداری کرتا ہے اور تو مال کی پہداداری کرتا ہے۔ نیک بخت وہ ہے جو دوسروں کی حال سے عبرت حاصل کرے۔ احسان بدگمانی کرنے والے کی زبان کاٹ دیتا ہے۔ سب سے بڑی محتاجی حماقت ہے۔ لالچی شخص ذلت کی جکڑ میں ہوتا ہے۔ تعجب کی بات یہ نہیں کہ مرنے والا کیسے مر گیا، تعجب کی بات یہ ہے کہ بچنے والا کیسے بچ گیا۔ عقلوں کی تباہی کے اکثر مقامات لالچ کی چمک کے نیچے ہوتے ہیں۔ جب تمہارے پاس نعمتیں پہنچیں تو جو نعمت ابھی دور ہے اس کو شکر میں کمی کر کے نہ بگاؤ۔ جب تو اپنے دشمن پر قادر ہو جائے تو اس پر قادر ہو جانے کا شکر اس کو معاف کر دینے کی صورت میں ادا کرے۔ کسی نے اپنے دل میں کوئی بات نہیں چھپائی مگر وہ اس کے زبان سے اچانک نکلنے والے کلمات اور اس کے چہرے سے ظاہر ہو کر رہتی ہے۔ بخیل آدمی عجلت کے ساتھ تنگ دستی کو بلا لیتا ہے اور وہ دنیا میں فقیروں جیسی زندگی گزارتا ہے اور آخرت میں اس سے اغنیاء والا محاسبہ کیا جائے گا۔ عقل مند کی زبان اس کے قلب کے پیچھے ہوتی ہے اور احمق کا قلب اس کی زبان کے پیچھے ہوتا ہے۔ علم کم مرتبہ شخص کو اوپر اٹھا دیتا ہے اور جہالت بلند مرتبہ شخص کو نیچے گرا دیتی ہے۔ علم مال سے بہتر ہے۔ سب سے کم قیمت وہ لوگ ہیں جو سب سے زیادہ کم علم ہے، کیونکہ ہر شخص کی قیمت وہ ہوتی ہے جس کو وہ پسند کرتا ہے۔